9 मई जो कि पाकिस्तान की तारीख में एक इंतहाई अफसोसनाक और शर्मनाक दिन के तौर पे जाना जाता है, जिस दिन एक सियासी जमात जिसने पाकिस्तान की 75 साल की तारीख में पहली दफा एक ऐसा इंतशार और बगावत की जो पाकिस्तान की तारीख में पहले जिसकी मिसाल नहीं मिलती। सियासी जमातें, हुकूमतें भी करती रहीं, अपोजिशन भी करती रहीं, लेकिन इस तरह बगावत और इंतशार कभी नहीं हुआ। मैं चंद एक आपके सामने फैक्ट्स रख देता हूं। अभी शोर मचाया जा रहा है कि ये नाइंसाफी हुई है, ये सजाएं सियासी बुनियाद पे दी गई हैं, जो कि कतई गलत है। हकायक कुछ और है। मैं जरा याद दहानी के लिए आपको बता दूं कि 9 मई को लाहौर में 14 जगह पर वाकयात हुए, जिसमें थानों को जलाया गया, जिसमें जिना हाउस को जलाया गया, जिसमें सरकारी और जाती इमलाक को जलाया गया, और जिसमें 82 पुलिस एहलकार शदीद जख्मी हुए, जिसमें एक डीआईजी भी शामिल थे जिनकी आंख भी जाया हुई, और इसी तरह बहुत सारे एहलकार हमेशा के लिए इसमें डिसेबल हुए। इन 14 मकामात पे जो वाकयात हुए, इनमें से एक मुकदमा जिसे सर्वर रोड पे जो हंगामा आराई हुई, जिसमें सरकारी गाड़ियों को जलाया गया, पुलिस की गाड़ियों को जलाया गया, और उन वाकयात पे सजाओं का ऐलान हुआ है। टोटल इसमें 14 मुल्जमान थे, जिसमें से 6 मुल्जमान को बरी कर दिया गया, 8 को सजा हुई। और यकीनन सजा के लिए जो शवाहिद थे वो अगर मौजूद ना होते तो कभी सजा ना होती। चंद एक चीजें मैं आपके सामने रख दूं। लाहौर में 9 मई को 4 जगह जहां पर पीटीआई के लोग अपनी क्यादत के कहने पे, अपनी लोकल क्यादत के रहनुमाई से इकट्ठे हुए, उस्मान पार्क, जमान पार्क, धर्मपुरा, मुगलपुरा, लिबर्टी चौक, और उसके बाद तमाम मकामात से ये इनकी डायरेक्शन सबकी एक थी। ये सारे कोर कमांडर हाउस, जिना हाउस पहुंचे, सारे बयक वक्त इकट्ठे हुए, सारों ने एक ही डायरेक्शन ली और एक ही जगह पर इकट्ठे हुए। इनके जो लीडर्स थे उन्होंने उनके अपने कारकुनों से राब्ते थे। उनके क्या सबूत हैं? सबसे पहले सबूत इनके अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर। इन्होंने खुद उस पर वीडियोस डाली जब ये जा रहे थे, तकरीरें कर रहे थे, इंतशार और लोगों को भड़का रहे थे। इन्होंने अपनी वीडियोस, अपनी तकरीरों की वीडियोस, अपने काफलों की वीडियोस डाली। उन्हीं वीडियोस का बाद में फोरेंसिक किया गया, नादरा को दी गई, और उन वीडियोस के अलावा सेफ सिटी की वीडियोस थी, आपकी बहुत सारे टीवी चैनल्स की वीडियोस थी, जिन वीडियोस की बुनियाद पर उनको आइडेंटिफाई किया गया। नादरा ने फेस आइडेंटिफिकेशन की, जियो फेंसिंग हुई, जिसमें यह साबित हुआ कि ये लोग चंद अपने रहनुमाओं से सैकड़ों लोग राब्ते में थे। इन लोगों की जो कम्युनिकेशन थी उसका रिकॉर्ड उसमें सामने रखा गया, और ये तमाम चीजें पेश की गई अदालत में। और उसके बाद मुझे ये बताइए कि क्या दुनिया को नहीं पता कि 9 मई किसने किया? पीटीआई ने किया। किसके कहने पे किया? कहां प्लानिंग हुई? पीटीआई के रहनुमाओं के घरों में, और पीटीआई के बानी के घर से ये शुरू हुई और प्लानिंग का आगाज हुआ। फिर उसके बाद ये प्लानिंग इनके लोकल जो रहनुमा थे उन्होंने इसको लीड किया। क्या उनकी फुटेज, उनकी 9 मई के दिन जब जिना हाउस जल रहा था, क्या फातिहाना तकरीरें और उनका फातिहाना अंदाज, और ऐसे लग रहा था जैसे इनकलाब आ गया है, क्या उनकी फेसबुक पे, उनके इंस्टा पे, उनकी सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, उनके व्हाट्सएप ग्रुप्स में उनकी वीडियोज, उनकी वो तमाम शवाहिद मौजूद नहीं हैं? क्या वो तस्लीम नहीं करते हैं? तो उसके बावजूद अगर इतने सारे शवाहिद, कोई एक नहीं दर्जनों शवाहिद मौजूद हों, उसके बावजूद भी ये सजाएं पहले होनी चाहिए थी। ये बहुत देर हुई है। चलें, देर आए दुरुस्त आए, मगर अगर ये सजाएं ना हो, अगर इस तरह, तो रियासत में तो अगर जिना हाउस या पाकिस्तान की
ایسے تھانوں سے لے کے اور باقی ساری ابلاغ محفوظ نہ ہو اور اس پر سزائیں نہ ہو سکیں تو کیسے امن رکھا جا سکتا ہے؟ کیسے لا اینڈ آرڈر رکھا جا سکتا ہے؟ اور کیسے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر ان لوگوں کو سزائیں نہ ہوں تو باقی لوگ جو جیلوں میں ہیں جنہوں نے انتشار یا کسی کی جائیداد کسی کا پرائیویٹ پراپرٹی کو نقصان پہنچایا اس کو سزا کیسے دے سکتے ہیں؟ اگر ایسے اہم مقامات پہ جنہوں نے حملہ آور ہوئے ان کو سزا نہیں دی جا سکتی؟ اور جب کوئی دہشت گرد جس نے داڑھی رکھی ہو پگڑی پہنی ہو وہ حملہ کر دے تو وہ دہشت گرد کہلاتا ہے، اور اگر کوئی کلین شیو اور وہ کہے میں یونیورسٹی کا گریجویٹ ہوں اور اس کی گلے میں پی ٹی آئی کا جھنڈا ہو تو وہ اگر آ کر جناح ہاؤس کو یا سرکاری املاک کو جلائے تو کیا وہ انقلابی ہے؟ نہیں، وہ بھی اسی طرح کا سیاسی دہشت گرد ہے۔ تو یہ والی جو سزائیں ہیں اس میں کوئی شک نہیں، ذرا ریکال کریں، دوبارہ سے یاد کریں کہ 9 مئی کس جماعت نے کیا؟ پی ٹی آئی نے کیا، بانگے دوہل کیا، پلان بھی خود کیا، امپلیمنٹ بھی خود کیا، اور لاہور میں 14 مختلف جگہوں پر تھانوں سمیت جناح ہاؤس سمیت مختلف املاک کو آگ لگائی گئی، سینکڑوں گاڑیاں پولیس اور دوسری جلا دی گئیں، اور اس کیس میں جس میں ابھی سزائیں ہوئی ہیں صرف اس کیس میں یہاں پر کوئی 3 درجن پولیس اہلکار زخمی ہوئے، 1 درجن کے قریب پولیس کی گاڑیاں یا جلا دی گئیں یا انہیں اتنا نقصان پہنچا کہ وہ اس پہ کام کے قابل نہیں رہی۔ اسی میں اس وقت کے ڈی آئی جی جو اس وقت تھے ان کی آنکھ ہمیشہ کے لیے ضائع ہوئی، وہ کومے میں رہے، بہت سارے اہلکار آج بھی ڈسیبل ہیں۔ سو ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے جب آپ کی فوٹیج بھی ہوں، جب آپ کے ذاتی اکاؤنٹس پہ آپ کی ویڈیوز بھی ہوں، جب آپ کی جیو فینسنگ اور آپ کے فون ریکارڈ بھی ہو، اور یہ ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے اگر کوئی اب بھی کہے کہ یہ سزا نہیں ہونی چاہیے تھی تو پھر سزا کیسے ہو سکتی ہے؟ کیسے؟ اور کیا شواہد چاہیے ہوتے ہیں؟ سو یہ کہنا اپنے آپ کو بچانے کے لیے یا اپنی جماعت کے لیے، یہ کم از کم جو سیاسی لیڈرشپ ہے بہت موقع ملا کہ وہ اپنے آپ کو ایسے لوگوں سے علیحدہ کرتے، وہ تسلیم کرتے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے، وہ قوم سے معافی مانگتے، وہ اس بات پہ شرمندہ ہوتے۔ لیکن وہ تو آج بھی ان کے جو لوگ جن کی ضمانتیں ہوتی ہیں وہ ضمانتوں کو یہ ہیرو آج بھی انہیں کہتے ہیں، وہی لوگ بانی پی ٹی آئی کے وکیل ہیں اور وہی انہی 9 مئی کے مقدمات کے ملزمان کے وکیل ہیں، اور سارا کچھ ایک پلان کے تحت ہوا، اور اس پلان کو جب ناکام ہوا تو اب کہتے ہیں ہم نے کیا ہی نہیں، فالس فلیگ ہے۔ یہ فالس فلیگ نہیں ہے، یہ آپ کے کرتوت ہیں، یہ آپ کے شواہد، اس کی آپ کی اپنی ویڈیوز اپنے سوشل میڈیا پر، آپ کی اپنی تقریریں اور آپ کے اپنے بیانات موجود ہیں، اور یہ سارے کے سارے چیزیں جو ہیں اس کے بے شمار شواہد موجود ہیں۔ بالکل یہ سزا پہلی ہونی چاہیے تھی، دیر آئے درست آئے، مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ ریاست اس طرح کی چیزوں پر درگزر سے کام لے، کیونکہ پھر اس طرح ریاست نہیں چل سکتی۔ یہاں پر اور بھی جو پنجاب اور پاکستان میں کیسز ہیں ان کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے، یہ بہت پہلے ہونا چاہیے تھا۔ اگر پہلے ہوا ہوتا تو 26 نومبر نہ ہوتا ہے۔